अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक कफन चोर का वाक़या कि एक कफन चोर ने जब एक कब्र को खोदा तो एक आदमी उसे इस हालत में मिला कि जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आप भी हैरत में पड़ जाएंगे। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, एक मरतबा का जिक्र है कि एक दिन ट्रेन कराची से लाहौर की तरफ रवां दवां थी। एक डब्बे में एक मौलवी साहब अपने सामने बैठे हुए एक मुसाफिर को बड़ी हैरत भरी निगाहों से देख रहे थे। वो मौलवी साहब ने गौर किया, उन्होंने देखा कि मुसलसल 10 घंटे गुजर जाने के बाद भी इस अजनबी मुसाफिर का कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि 10 घंटे गुजर जाने के बाद भी इस अजनबी मुसाफिर ने कुछ भी नहीं खाया है अब तक। इसके अलावा ना ही इसने कुछ पिया है अभी तक। हर कुछ घंटे बाद ये शख्स अपने मुंह में उंगलियां डाल लेता है और बच्चों की तरह अपनी उंगलियां चूसने लगता है और उसके बाद थोड़ी देर बाद उंगलियां निकालता है और दोबारा चुप करके बैठ जाता है। मौलवी साहब को ये माजरा कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये बंदा ना कुछ खाता है ना पीता है, बस उंगलियां चूसता रहता है, वो भी खुद की। आखिर न जाने वो कौन सी सोच में गुम था। लेकिन उसके बाद मौलवी साहब की तो उस वक्त हैरत की इंतहा न रही जब लाहौर आ गया, क्योंकि इस मुसाफिर ने वहाँ से मुसाफत करने के दौरान, ट्रेन में बैठने के दौरान कई घंटों में ना कुछ खाया था और ना ही कुछ पिया था। और ताज्जुब की बात यह है कि ये तो उतरकर किसी स्टेशन पर भी नहीं गया कि हम माने कि ये उतरकर कुछ खा पी कर आ गया होगा। अब मौलवी साहब बेचारे परेशान हो गए, उनके मारे तजस्सुस के उनसे रहा ना गया, उनसे सब्र ना हुआ। और जैसे ही स्टेशन पर मौलवी साहब उतरे और वो शख्स भी उतरा तो उतरते से ही मौलवी साहब उस शख्स के पास चले गए और उससे मुखातिब होकर उससे फरमाया, अरे जनाब, अरे भाई, ये ट्रेन कराची से लाहौर आ गई, लेकिन आप हैं जिन्होंने ना ही कुछ खाया था इस रास्ते में और ना ही कुछ पिया है। मेरे भाई, क्या बताएं मुझे आप, क्या आपके पास पैसा नहीं है या फिर कुछ और वजह है जिसकी वजह से मेरे भाई आपने खाना तक नहीं खाया है। अब मौलवी साहब की तजस्सुस, हैरत और परेशानी देखकर वो मुसाफिर मौलवी साहब से मुखातिब हुआ और उस मुसाफिर ने कहा, मौलवी साहब, आइए हम वहाँ बैठते हैं, फिर मैं आपको सारी बातें तफसील से बताता हूँ, सब कुछ बताता हूँ। वहीं पर स्टेशन पर करीबी एक बेंच पर वो अजनबी मुसाफिर बैठ गया और उसने तो वहाँ पर भी एक दफ़ा अपनी उंगलियाँ फिर से अपने मुंह में डाल ली और उसको उंगलियों को चूसने लगा। फिर उसने मौलवी साहब की तरफ देखकर कहा कि मौलवी साहब, बात कुछ यूँ है कि 3 साल पहले तक मैं एक कफन चोर हुआ करता था। जहाँ पर भी मैयत होती थी मैं उसी दिन जाकर वो कफन चुरा लाया करता था। एक दिन की बात है कि एक जगह पर एक मैयत हुई और मुझे पता चल गया, लिहाजा मैं उस मैयत के जनाजे में भी शामिल हो गया। मैं इसलिए शामिल हुआ ताकि मैं इस बंदे की कब्र याद रख सकूं और बाद में इसका कफन चुरा लूं, रात के वक्त आकर मैं उसका कफन चोरी कर सकूं। फिर जैसे ही उस रात के 2 बजे तो मैं अपनी निशानदेही वाली कब्र पर पहुंचने लगता हूं। कब्रिस्तान जाकर मैं उसी कब्र पर पहुंच गया जिसके जनाजे में सुबह में शरीक हुआ था। मैंने उस कब्र को खोदा जाकर और कब्र खोल दी। तख्ता निकालकर कफन निकालने के लिए जैसे ही मैंने अंदर झांका तो दहशत के मारे मेरी चीखें निकल गई। इसी दौरान उस शख्स के कफन पर मेरी ये उंगलियां लग चुकी थी। मैंने फौरन अपना हाथ बाहर खींच लिया था, लेकिन अंदर का मंजर देखकर जल्दी जल्दी उस तख्ते को बराबर करके और जैसे तैसे उस कब्र की मिट्टी को वापस उस पर गिराकर मैं वहां से फटाफट वापस आ गया। मुझे वो सारी रात नींद ही ना आ सकी। मुझे तो बस कब्र का वो मंजर याद आता रहा। मैंने देखा, जब कब्र का तख्ता हटाकर मैंने देखा था तो एक नूरानी शख्स अंदर बैठे हुए कुरान शरीफ की तिलावत कर रहे हैं और अंदर वो कब्र पूरी तरह से नूर से मुनव्वर है। और उसके अलावा मौलवी साहब, मेरी जो उंगलियां उस शख्स के कफन को छू गई थी, मेरी उन उंगलियों में से बड़ी दिलकश, बड़ी अच्छी खुशबू आ रही थी। रात को तो मुझ पर खौफ इस तरह तारी था कि डर के मारे मुझे किसी भी चीज़ का होश तक नहीं था। और उसके बाद से अब मुझे जब भी भूख प्यास लगती है तो मैं मेरी उंगलियों को जो उस नेक शख्स के कफन से लग गई थी उन्हें मुंह में लेकर चूस लेता हूँ और मेरी भूख प्यास मिट जाती है।
اور یہ کمال صرف اس شخص کے کفن کو چھونے کی وجہ سے ہے۔ نہ جانے اس شخص کے ساتھ وہاں کیا معاملات ہوئے اور وہ شخص نہ جانے کتنا خوش نصیب ہوگا، یہ تو صرف اللہ رب العزت کو ہی معلوم ہے۔ بہرحال مولوی صاحب اس کے بعد صبح کے وقت میں جانچ پڑتال کے لیے واپس سے قبرستان پہنچ گیا۔ وہاں جا کر میں نے اسی قبر جہاں سے میں نے یہ سب معاملہ دیکھا تھا، اسی قبر کی تختی پر نام و نسب اور اس کا پتہ پڑا، اور پھر اس ایڈریس کو، اس پتے کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے بستی میں واپس آیا۔ اس صاحب قبر والے کا نام تجمل حسین تھا، اور آخرکار پوچھتے پوچھتے ڈھونڈتے ڈھانڈتے میں اس نیک شخص کے گھر بھی پہنچ گیا۔ گھر دیکھنے کے بعد میں واپس اپنے گھر بھی آ گیا، اور 40 دن کے بعد میں پھر سے تجمل حسین کے گھر میں پہنچا اور دروازہ کھٹکھٹایا تو ایک چھوٹی سی بچی گھر سے باہر نکلی۔ پوچھنے پر معلوم ہوا کہ یہ بچی جو باہر آئی ہے تجمل حسین صاحب کی ہی بیٹی ہے۔ اتنے میں اس کی والدہ، اس کی ماں پردے سے بولی، بیٹا کون آیا ہے؟ میں نے جیسے تیسے ہمت کر کے تجمل حسین کی اس بیوہ عورت کو بتایا، اور میں نے اس سے پوچھا بھی کہ آپ کے جو شوہر تھے وہ ایسا کون سا نیک کام کیا کرتے تھے، ایسا کون سا نیک عمل کیا کرتے تھے کہ جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے شوہر کو اتنا بلند مقام بخشا ہے۔ تو تجمل حسین کی وہ بیوہ عورت بولی کہ بھائی صاحب، ان کے عمل کے بارے میں تو مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، لیکن مجھے اتنا ضرور پتہ ہے کہ میرا شوہر ہر روز قرآن مجید کی تلاوت کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کیا کرتے تھے کہ اے پروردگار مولا، تو مجھے قیامت تک کے قرآن مجید پڑھنے کی، تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما، اور میرا شمار ان لوگوں میں سے فرما جو لوگ قبر میں بھی تیری عبادت کرتے ہیں۔ اس بیوہ عورت سے یہ سب ماجرا سننے کے بعد میں واپس اپنے گھر آ گیا۔ آج اس واقعے کو 3 سال ہو چکے ہیں مولوی صاحب، اور آج بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں اس کے بعد سے ہی کفن چوری کا کام چھوڑ دیا، اور اب میں کفن چور نہیں رہا۔ میں بھی اب قرآن پاک کی ہی تلاوت کرتا ہوں اور یہی دعا مانگتا ہوں کہ اے پروردگار مولا، تو مجھے بھی قیامت تک قرآن پاک تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ سبحان اللہ۔ سو ناظرین کرام، ذرا سوچئے کہ ایک شخص جو روز تلاوت کرتا تھا اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگتا تھا، تو اس کی قبر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا۔ واقعی ہمارا رب سب سے بہتر عذر دینے والا ہے۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔